पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट्स की तकसीम का मामला। नून लीग ने तख्ते लाहौर से इब्तदाई फहरिस्त तैयार कर ली है। मुस्लिम लीग नून का लाहौर में सीट एडजस्टमेंट ना करने का फैसला, पार्टी अक्सरियत ने सीट एडजस्टमेंट की मुखालफत की है। तो आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने टिकट्स की तकसीम के हवाले से ये खबर है। नून लीग ने तख्ते लाहौर से इब्तदाई फहरिस्त तैयार कर ली है, जिसमें यह फैसला किया गया है कि मुस्लिम लीग नून लाहौर में सीट एडजस्टमेंट नहीं करेगी। पार्टी अक्सरियत ने सीट एडजस्टमेंट की मुखालफत की है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से यह बड़ा फैसला सामने आया है और पंजाब के मामले को लेकर आपको बताएं कि यह बड़ा फैसला किया गया है कि मुस्लिम लीग नून लाहौर में सीट एडजस्टमेंट नहीं करेगी। यह फैसला किया गया है, पार्टी अक्सरियत ने सीट एडजस्टमेंट की मुखालफत की है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट्स की तकसीम का यह मामला है। नुमाइंदा खुसूसी आसिम नसीर ने हमें ज्वाइन किया है। आसिम, बताइए, बड़ी अहम डेवलपमेंट है। हाँ जी, बिल्कुल। मुस्लिम लीग नून के हवाले से टिकटों का है, वो आइंदा 2 से 3 रोज में टिकटें बाकायदा तौर पर उसकी तकसीम शुरू हो जाएगी और कल से टिकटों की तकसीम का पंजाब के मुख्तलिफ अजला में उसका सिलसिला शुरू होने जा रहा है। मेरे ज़राए ने इस वक्त हमें कंफर्म किया है कि मुस्लिम लीग नून ने लाहौर में सीट एडजस्टमेंट ना करने का फैसला अपना बरकरार रखा है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो सीट एडजस्टमेंट का फार्मूला था वो तय नहीं हो पा रहा था, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून अब NA 117 में साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक को उम्मीदवार उतारेगी। NA 118 में हमजा शहबाज, NA 119 में इसमें चेंजिंग देखने में आई है कि मरियम नवाज की बजाय अली परवेज मलिक वो उम्मीदवार होंगे, जबकि NA 120 में मरियम नवाज इंतखाब लड़ेंगी। इसी तरह शेख वहील अस्कर NA 121 से पार्टी इंतखाब लड़ेंगे, NA 122 से ख्वाजा साद रफीक, NA 123 से शहबाज शरीफ, NA 124 से मुस्लिम लीग नून के साबिक वफाकी वजीर राना मुबशर इकबाल, NA 125 से अफजल खोकर, NA 126 से सैफ खोकर, NA 127 से बिलावल भुट्टो जरदारी का मुकाबला करने के लिए मुस्लिम लीग नून के यंगस्टर अताउल्लाह खरट को उम्मीदवार बनाया जा रहा है, उन्हें टिकट दिया जा रहा है। NA 128 से हाफिज नुमान, NA 129 से मेहर इश्तियाक को दोबारा टिकट दिया जा रहा है और NA 130 वहां से मुस्लिम लीग नून के पार्टी कायद मोहम्मद नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ेंगे। ये हमारे पास हमारे ज़राए ने ये हमें खबर दी है, जो हम अपने समा के नाज़रीन को बता रहे हैं। ज़राए का ये बता है कि एडजस्टमेंट के हवाले से जो फार्मूला था तय नहीं जा सका। मुख्तलिफ जमातों की तरफ से प्रेशर था और मुख्तलिफ जमातों की तरफ से कहा जा रहा था कि लाहौर में उन्हें शेयर दिया जाए, जिनमें जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप, इसी तरह इस्तेकाम पाकिस्तान के साथ था कि लाहौर में वो मेजर सीट्स मांग रहे थे, जिसके ऊपर ये भी फैसला यही किया गया है कि इलेक्शन से कबल जो सीट एडजस्टमेंट का फार्मूला है वो ना हो। इलेक्शन के बाद जो सियासी जोड़ तोड़ होगी, इत्तेहाद होगा, उसे फिर इलेक्शन के बाद रखा जाएगा। तो ये इस वक्त मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज भी है, अहम तरीन खबर है। और ज़राए का ये बताना है टिकटों की मरहलावार ये तकसीम का अमल कल से शुरू होने जा रहा है। पंजाब के जो अजला है वहां पर टिकटें दी जाएंगी और उसके साथ साथ जो लाहौर की टिकट्स है ये 12 तारीख को कभी इम्कान है कि 12 जनवरी को इन टिकट्स का बाकायदा तौर पर जो है इनकी टिकट्स अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। लेकिन जो MNAs हैं जिनके लिए हमने नाम दिए, इन लोगों को बुला के अब बताया जा रहा है कि आप इलेक्शन कैंपेन शुरू करें। हाँ जी, बिल्कुल। मुस्लिम लीग नून के हवाले से टिकटों का है, वो आइंदा 2 से 3 रोज में टिकटें बाकायदा तौर पर उसकी तकसीम शुरू हो जाएगी और कल से टिकटों की तकसीम का पंजाब के मुख्तलिफ अजला में उसका सिलसिला शुरू होने जा रहा है। मेरे ज़राए ने इस वक्त हमें कंफर्म किया है कि मुस्लिम लीग नून ने लाहौर में सीट एडजस्टमेंट ना करने का फैसला अपना बरकरार रखा है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो सीट एडजस्टमेंट का फार्मूला था वो तय नहीं हो पा रहा था, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून अब NA 117 में साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक को उम्मीदवार उतारेगी। NA 118 में हमजा शहबाज, NA 119 में इसमें चेंजिंग देखने में आई है कि मरियम नवाज की बजाय अली परवेज मलिक वो उम्मीदवार होंगे, जबकि NA 120 में मरियम नवाज इंतखाब लड़ेंगी। इसी तरह शेख वहील अस्कर NA 121 से पार्टी इंतखाब लड़ेंगे, NA 122 से ख्वाजा साद रफीक, NA 123 से शहबाज शरीफ, NA 124 से मुस्लिम लीग नून के साबिक वफाकी वजीर राना मुबशर इकबाल, NA 125 से अफजल खोकर, NA 126 से सैफ खोकर, NA 127 से बिलावल भुट्टो जरदारी का मुकाबला करने के लिए मुस्लिम लीग नून के यंगस्टर अताउल्लाह खरट को उम्मीदवार बनाया जा रहा है, उन्हें टिकट दिया जा रहा है। NA 128 से हाफिज नुमान, NA 129 से मेहर इश्तियाक को दोबारा टिकट दिया जा रहा है और NA 130 वहां से मुस्लिम लीग नून के पार्टी कायद मोहम्मद नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ेंगे।
یہ ہمارے پاس ہمارے ذرائع نے یہ ہمیں خبر دی ہے، جو ہم اپنے سما کے ناظرین کو بتا رہے ہیں۔ ذرائع کا یہ بتا رہے ہیں کہ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے جو فارمولا تھا وہ طے نہیں آ سکا، مختلف جماعتوں کی طرف سے پریشر تھا اور مختلف جماعتوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ لاہور میں انہیں شیئر دیا جائے، جن میں جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ، اسی طرح استحکام پاکستان کے ساتھ تھا کہ لاہور میں وہ میجر سیٹس مانگ رہے تھے، جس کے اوپر یہ بھی فیصلہ یہی کیا گیا ہے کہ الیکشن سے قبل جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فارمولا ہے وہ نہ ہو، الیکشن کے بعد جو سیاسی جوڑ توڑ ہوگی، اتحاد ہوگا، اسے پھر الیکشن کے بعد رکھا جائے گا۔ تو یہ اس وقت مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک بڑی بریکنگ نیوز بھی ہے، اہم ترین خبر ہے، اور ذرائع کا یہ بتانا ہے ٹکٹوں کی مرحلہ وار یہ تقسیم کا عمل کل سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ پنجاب کے جو اضلاع ہیں وہاں پر ٹکٹیں دی جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لاہور کی ٹکٹس ہے یہ 12 تاریخ کو کبھی امکان ہے کہ 12 جنوری کو ان ٹکٹس کا باقاعدہ طور پر جو ہے ان کی ٹکٹس اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی، لیکن جو ایم این ایز ہیں جن کے لیے ہم نے نام لیے ہیں، ان لوگوں کو بلا کے اب بتایا جا رہا ہے کہ آپ الیکشن کمپین شروع کریں۔ جی بالکل، مسلم لیگ نون کے حوالے سے ٹکٹوں کا ہے وہ آئندہ 2 سے 3 روز میں ٹکٹیں باقاعدہ طور پر اس کی تقسیم شروع ہو جائے گی، اور کل سے ٹکٹوں کی تقسیم کا پنجاب کے مختلف اضلاع میں اس کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ میرے ذرائع نے اس وقت ہمیں کنفرم کیا ہے کہ مسلم لیگ نون نے لاہور میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنے کا فیصلہ اپنا برقرار رکھا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فارمولا تھا وہ طے نہیں ہو پا رہا تھا، جس کے بعد مسلم لیگ نون اب این اے 117 میں سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کو امیدوار اتارے گی، این اے 118 میں حمزہ شہباز، این اے 119 میں ایک اس میں چینجنگ دیکھنے میں آئی ہے کہ مریم نواز کی بجائے علی پرویز ملک وہ امیدوار ہوں گے، جبکہ این اے 120 میں مریم نواز انتخاب لڑیں گی۔ اسی طرح شیخ وہیل اسکر این اے 121 سے پارٹی انتخاب لڑیں گے، این اے 122 سے خواجہ سعد رفیق، این اے 123 سے شہباز شریف، این اے 124 سے مسلم لیگ نون کے سابق وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال، این اے 125 سے افضل کھوکر، این اے 126 سے سیف کھوکر، این اے 127 سے بلاول بھٹو زرداری کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کے ینگسٹر عطا اللہ کھرٹ کو امیدوار بنایا جا رہا ہے، انہیں ٹکٹ دیا جا رہا ہے۔ این اے 128 سے حافظ نعمان، این اے 129 سے مہر اشتیاق کو دوبارہ ٹکٹ دیا جا رہا ہے، اور این اے 130 وہاں سے مسلم لیگ نون کے پارٹی قائد محمد نواز شریف الیکشن لڑیں گے۔ یہ ہمارے پاس ہمارے ذرائع نے یہ ہمیں خبر دی ہے، جو ہم اپنے سما کے ناظرین کو بتا رہے ہیں۔ ذرائع کا یہ بتا رہے ہیں کہ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے جو فارمولا تھا وہ طے نہیں آ سکا، مختلف جماعتوں کی طرف سے پریشر تھا، اور مختلف جماعتوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ لاہور میں انہیں شیئر دیا جائے، جن میں جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ، اسی طرح استحکام پاکستان کے ساتھ تھا کہ لاہور میں وہ میجر سیٹس مانگ رہے تھے، جس کے اوپر یہ بھی فیصلہ یہی کیا گیا ہے کہ الیکشن سے قبل جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فارمولا ہے وہ نہ ہو، الیکشن کے بعد جو سیاسی جوڑ توڑ ہوگی، اتحاد ہوگا، اسے پھر الیکشن کے بعد رکھا جائے گا۔ تو یہ اس وقت مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک بڑی بریکنگ نیوز بھی ہے، اہم ترین خبر ہے، اور ذرائع کا یہ بتانا ہے ٹکٹوں کی مرحلہ وار یہ تقسیم کا عمل کل سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ پنجاب کے جو اضلاع ہیں وہاں پر ٹکٹیں دی جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لاہور کی ٹکٹس ہے یہ 12 تاریخ کو کبھی امکان ہے کہ 12 جنوری کو ان ٹکٹس کا باقاعدہ طور پر جو ہے ان کی ٹکٹس اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی، لیکن جو ایم این ایز ہیں جن کے لیے ہم نے نام لیے ہیں، ان لوگوں کو بلا کے اب بتایا جا رہا ہے کہ آپ الیکشن کمپین شروع کریں۔ ٹھیک ہے، عاصم نصیر ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون نے ٹکٹس کی تقسیم کے معاملے کے حوالے سے اہم فیصلہ کیا ہے، اور نون لیگ نے تخت لاہور سے ابتدائی فہرست تیار کر لی ہے۔ مسلم لیگ نون کا لاہور میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنے کا فیصلہ، پارٹی اکثریت نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی مخالفت کی ہے، تو فارمولا طے نہیں پایا گیا، دوسری پارٹیز کی جانب سے پریشرائز کیا جا رہا تھا، اس وجہ سے نون لیگ کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کرنی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ پارٹی اکثریت نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی مخالفت کی ہے۔